आपके छोटे बेटे अहमद है जिनका चमचम आप जिनको कह रहे थे, और इनके साथ ही आपके बड़े साहबजादे, इनका नाम आशिर। आशिर। आशिर को जिम से भी शौक है। क्या कर रहे हैं आशिर आप? मैं इस वक्त फर्स्ट ईयर में हूँ। ठीक है। प्री मेडिकल कर रहा हूँ। मेरा एम है कि मैं LLB कर लूँ लम्स से, और उसके बाद मैं बाहर से पढ़ूँ बैरिस्टर के लिए। ठीक है। और फिर इलेक्शन लड़ोगे आप? इंशाल्लाह। तो फिर बाबा की जगह देखते हैं जहाँ इलेक्टेबल हो। तो वो खान साहब तो मौरूसी सियासत के बड़े खिलाफ। नहीं, मोरूसी मेरिट पे होंगे ना सारे। हाँ, ये मेरिट पे। बात कि अगर आप क्वालिफाई करेंगे अपने मेरिट, जी जी। सिर्फ ये नहीं। अच्छा, बाबा को टाइम मिल जाता है आप लोगों के साथ? मिल जाते हैं। जब मोस्टली हम बाहर मुल्क जाते हैं, उधर बहुत टाइम एक साथ गुजार देते हैं, और इधर भी वीक में 1-2 दिन निकालते हैं हमारे लिए। क्या आदत सबसे अच्छी लगती है बाबा की? कि अगर हम एक मिनट के लिए सोचें कि आपके बाबा नहीं हैं, एक लीडर हैं, एक नेशनल असेंबली के स्पीकर हैं, प्रोविंशियल असेंबली, व्हाट इज द बेस्ट थिंग अबाउट हिम इन योर ओपिनियन? बाबा मोस्टली दिल बड़ा है उनका। जो भी हो जाता है तो बस छोड़ देते हैं, चुप रह जाते हैं उसके पीछे। दिल बहुत बड़ा रखा है अबू ने। बात को मैंने नोटिस किया बहुत दफ़ा, इलेक्शन में भी नोटिस किया है। जो हमारे अंदर में जो भी होता है ना, तो दिल बहुत बड़ा रखते हैं अबू। वाह। अच्छा जी, अहमद मियाँ, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? मैं 2 मरकरी हूँ। अच्छा जी, तो कोई गेम खेलते? हाँ, फुटबॉल कभी खेलता हूँ, कभी क्रिकेट खेलता हूँ। तो बाबा को टाइम मिल जाता है आपके साथ खेलने का? उधर पिशावर पे खेलता था ना क्रिकेट। अच्छा, तो अब भी खेलता है। तो बॉलिंग करते हैं बैटिंग? बॉलिंग। बॉलिंग। अच्छा अच्छा अच्छा, तो आपने क्या करना है आगे बड़े होकर? क्रिकेटर बनना है? क्रिकेटर बनूंगा, फिर मैं बाबा के जैसे बनूंगा। अच्छा जी। जिंदाबाद जिंदाबाद। अच्छा बाबू, आपको कोई हमें पोएम सुनाओगे इस वक्त? कोई हम आपसे अगर सुने कोई पोएम? 5 little monkeys jumping on a bed. It's one down of the bed. No more monkeys jumping on the bed. 4 little monkeys jumping on a bed. One fell down. Mama called a doctor. Doctor said, no more monkeys jumping on the bed. अच्छा, जंपिंग ऑन द बेड से मुझे ख्याल है मामा डांटती तो नहीं है ज्यादा? इतना भी नहीं डांटती। बाबा इतना भी नहीं डरती। बाबा भी। असद साहब, आपको तो डांट तो नहीं पड़ती कोई भाभी से? बहरहाल ये आपको पता है कि सबको पड़ती है। असद साहब, अपनी कामयाबी में कितना अहम हाथ देखते हैं आप ऑफ योर बेटर हाफ? कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है, जितना मसरूफ शेड्यूल और करियर आपका रहा है, कैसे संभाला उन्होंने घर को, आपके बच्चों को, सब कैसे? क्या बल्कि आज मैं चाहूँगा कि इजहार अगर आप करें उनका तो कैसे करेंगे? मैं समझता हूँ कि वो जो बच्चों की तरबियत है, उनको टाइम देना, उसकी सारी मामलात पे करना, वो उनका काम है। और मैं रिलैक्स होता हूँ क्योंकि उसका बहुत ठीक ठाक कंट्रोल है। अच्छा जी। बहुत अच्छी एडमिनिस्ट्रेटर है, बहुत अच्छा कंट्रोल है उसका। लेकिन मैं एक चीज़ यहाँ मैं अपनी वालिदा के बारे में कहूँगा कि मेरी जितनी कामयाबी है मेरी वालिदा की, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इबादत करती है, बहुत वज़ाइफ करती है, बड़ी दुआएं मांगती हैं, तो हमारी कामयाबी में उसका बहुत बड़ा किरदार है हमारे वालिदा का। आपको क्या लगता है कि सबसे ज़्यादा आपके लिए क्या दुआ उन्होंने की आज तक? उसने मेरे लिए सबसे बड़ी दुआ इज़्ज़त की है, अल्लाह ताला इसको बेइज्जत ना करे। अल्लाह अकबर कबीरा। जो दुआ करते हैं, और जो मुझे 5 साल मैंने गुजारे उधर अल्लाह ने इज़्ज़त से वो गुजारा। मेरा कोई शौक़ नहीं है ना जी पैसे कमाने का, ना मैं इसमें पढ़ता हूँ, न मेरा इरादा। एक इंटेंशन होती है ना कि आदमी सोचे कि ये पैसे, मैं समझता हूँ अल्लाह ताला ने हलाल रिज़्क़ दिया है, बहुत शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बच्ची दी हैं, और कितनी उम्र बाकी रहेगी जी, वो क्या करेंगे इसको? मतलब गाड़ी है, घर है, सब कुछ है, बुनियादी सहूलियात होती है, बाकी तो इंसान मिट्टी पे जो है ना उसका गुजारा होगा। मैं 3 पर्सनालिटीज़ के नाम लूँगा और मैं चाहता हूँ कि आप उनके लिए कोई पैगाम देना चाहें तो ज़रूर। आसिफ अली जरदारी साहब को क्या पैगाम देना चाहिए? मैं समझता हूँ कि उसकी एक अच्छा पॉलिटिशियन है, उसको सारी सियासत इस मुल्क के लिए करनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब, उसके लिए भी मेरी ये दुआ है कि वो इस मुल्क के लिए काम करे, और जो उनको चैलेंजेस हैं वो उसका कानूनी तौर पर दिफा करे।
بلاول بھٹو زرداری. اس کی دعا ہے کہ وہ ایک نئی طرز کی پالیٹکس شروع کرے کہ جو کہ ایک نیا پاکستان کا وہ پاکستان جس میں میرٹ کی بالادستی، قانون کی حکمرانی اور قائد کا پاکستان. میں اس کے لیے دعا گو ہوں کہ وہ والی سیاست کرے اور بھٹو والی سیاست کرے جو ذوالفقار علی بھٹو کی سیاست تھی جس نے اس قوم کے لیے کافی کنٹریبیوشن کیا ہے. میں اس کو تسلیم کرتا ہوں کہ اس کی بہت بڑی کنٹریبیوشن. مریم نواز. دعا گو ہوں اس کو ایک اس وقت صدمہ ہے اور دعا گو کہ اللہ تعالیٰ اس کو جو اس کی والدہ وفات پائی ہے اور اس کو تکلیف ہے اور اس وقت میں اللہ تعالیٰ اس کو صبر. پیسے ہم واپس لے آئیں گے. سوئس اکاؤنٹس کی بات ہو، سر ایم ایل کی وہ بن گئی، ٹاسک فورس بنتی رہی ہیں، لوگ کہتے ہیں پھر بن جائیں گی، آئیں گے پیسے واپس؟ انشاءاللہ. دیکھیں اس وقت پالیٹکس چینج ہو گئی ہے، میڈیا بہت آزاد ہو گیا ہے، سوشل میڈیا کا بہت بڑا کردار آ گیا ہے. جو پالیٹیشین ملک کے لیے نہیں کرے گا وہ پاکستان میں سیاست نہیں کر سکے گا. مطلب جو لوگ آپ کو عزت دیتے ہیں، آپ کے لیے نعرے کہہ مارتے رہے ہیں کہ ہیں، جو سیاست کرے اور ساتھ کرپشن کرے اس سے بڑی کوئی غداری نہیں ہے. بالکل. جو میں آج آ رہا تھا پتہ لگا کہ آپ سے بات کرنے کے لیے، انہوں نے کہا کہ جی تھوڑے سے دن گزرے ہیں لیکن وہ مہنگائی کے تو بڑے سلسلے شروع ہو گئے ہیں، یہ تو ہم نے سوچا ہی نہیں تھا. یہ کون سی تبدیلی کا حصہ ہے؟ یس انشاءاللہ تعالیٰ. دیکھو ہم نے وہ فیصلے کرنے ہیں جو اس قوم کو ایک خوددار قوم بنائے، یہ ایک خود مختار قوم بنے. پاکستان جو ہے نا ہم اس لیول سے اس کو نکالے کہ یہ بھیک مانگنے کے لیے دنیا میں گھومے پھرے. ایک آزاد قوم، ایک خود مختار قوم، ایک خوددار قوم کے طور پر ہم نے سخت فیصلے کرنے ہیں انشاءاللہ. لیکن میں قوم کو یقین دہانی کرتا ہوں آپ کو مایوسی نہیں ملے گی. آپ ایک باعزت قوم بنیں گے انشاءاللہ، ایک عظیم قوم بنیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور پاکستانی ہونے پہ فخر کریں گے. ٹائم لگتا ہے، جو چیزیں مطلب اتنا زیادہ قرضہ لیا گیا ہے کہ ہمارا عرب بچہ جو ہے نا مقروض ہے، تو اس کے لیے کچھ سخت فیصلے بھی کرنے پڑیں گے. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ مایوسی نہیں ہوگی. جو سی پیک اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے ہم نے اس کو تھوڑا اور بھی ڈائمینشن چینج کیے ہیں کہ ہم نے اس میں صرف انفراسٹرکچر نہیں، ہم نے اس میں جو سوشل ڈیولپمنٹ ہے اس میں بھی وہ بھی اس پہ رکھا انشاءاللہ. اس میں اس کے نیچے ہم ہیلتھ، ایجوکیشن، ایگریکلچر وہ سارے ڈپارٹمنٹ بھی اس کے نیچے لائیں گے تاکہ ہماری اکانومی بوسٹ ہو اور ہمارے سروسز امپروو ہو اور پاکستان میں جو ہے نا جابس کریشن ہو. بالکل ٹھیک. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اچھے دن آنے والے ہیں. آج ہم دیکھیں گے، میں اسد کیسر صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور بہت ہم اسپیکر ہاؤس میں موجود ہیں. میں پھر آپ کو بتاتا چلوں، یہ وہی اسپیکر ہاؤس ہے جہاں یہ بھی خیال کیا گیا کہ پرائم منسٹر یہاں اس کو پرائم منسٹر ہاؤس بنائیں. یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں یہ بہتری ہی کی طرف جانی چاہیے خواتین حضرات، لیکن مثبت سوچ کے ساتھ، محبت کے ساتھ، فوکس کے ساتھ، پیار کے ساتھ. ایک وقفے کے بعد آپ سے ملتے ہیں، ہم دیکھیں گے.